ताल्लुक से आप तो खुद ही देख रहे होंगे फेसबुक, व्हाट्सएप पर कितनी बेचैनी है, कितनी बेकरारी है, किस किस तरीके से लोग कमेंट्स कर रहे हैं, किस किस तरीके से लोग पोस्ट बना रहे हैं। लेकिन आपको उस कमेंट्स का ना तो जवाब देना है, ना तो आपको उस पोस्ट का जवाब देना है। अगर कोई शख्स मेरे ताल्लुक से लिख रहा है, उसे लिखने दीजिए। कोई मुझे गाली दे रहा है, देने दीजिए। कोई मुझे रावजी कह रहा है, बोलने दीजिए। कोई मुझे खारजी कह रहा है, बोलने दीजिए। हर शख्स है की फिक्र अलग होती है, उसकी सोच अलग होती है, उसकी अक्ल होती अलग होती है। तो हमें ये हक नहीं है कि हम पलटकर उसे जवाब दें, पलटकर उसे गालियां दें, पलटकर उसे उन्हीं अल्फाज में याद करें। बल्कि वो लिख करके अपनी आंख पर संवार रहा है, वो लिख करके वो खुद नेकी कमा रहा है। वो सही है या गलत है, इसका फैसला तो कब्र में होगा, इसका फैसला तो मैदान हश्र में होगा। रही बात मेरी कि मैं क्या हूं क्या नहीं हूं, अल्लाह से बेहतर कोई नहीं जानता। लेकिन अहले बैत का जिक्र छोड़ दूं, अहले बैत की शान बयान करना छोड़ दूं, अली अली करना छोड़ दूं, पंजतने पाक का जिक्र करना छोड़ दूं, तो तुम्हारी पोस्टों के बाद भी हम ये जिक्र ना हमने कल छोड़ा था, ना आज छोड़े, और इंशाअल्लाह ताला जब तक इस जिस्म में खून बाकी है, ये जबान जिक्र अली और जिक्र पंजतन करती रहेगी। लेकिन इस तौर पर कि जो अहले सुन्नत व जमात का अकीदा है, और अहले सुन्नत व जमात का अकीदा बिल्कुल साफ और शफाफ आईने की तरह है कि हम किसी को इस कदर न बढ़ाएंगे कि जो गुलू की मंजिल में हो, इफरात व तफरीद, ये अहले सुन्नत व जमात उससे पाक है। न किसी को बढ़ाती है, न किसी को घटाती है। जिसका जो मुकाम कुरान और हदीस से और सल्फ और सालिहीन के जरिए हमें पता चला, उसी मुताबिक उसके मकाम को बयान करने की कोशिश करती है। तो इसलिए आपकी मर्जी है, आप हमें कुछ कहें, अल्हम्दुलिल्लाह, गालियां देंगे, राबजी कहेंगे, खारजी कहेंगे, नासवी कहेंगे, मेरी सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। रही बात की आपको जो ये बेचैनी हो रही है कि कुछ दिनों से डॉक्टर अशरफ आसिफ जलाली का हम तस्करा क्यों कर रहे हैं, ये दरअसल आपकी बेचैनी की वजह है। तो ये मोहब्बत की बात होती है। कुछ बेटे होते हैं जो नाकारा होते हैं, तो कुछ बेटे होते हैं जो लायक होते हैं। लायक बेटे अपनी माँ से इस कदर मोहब्बत करते हैं कि माँ पर कोई आंच आए तो जो लायक बेटा होगा वो माँ पर आंच नहीं आने देगा, बल्कि अपनी जानों की कुर्बानियां कर देता है। ये तो हमारी माएँ हुई, आपकी माएँ हुई, जिनका ये आलम है। मगर हम जिसकी शान का दिफा कर रहे हैं, हम जिसकी अजमतों के तराने पढ़ रहे हैं, हम जिसके गीत गा रहे हैं, वो जात तो ऐसी है कि उनकी अजमतों का बयान कुरान में अल्लाह ने किया। उनकी तारीफ आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाई। सहाबा कराम ने उनसे मोहब्बत की और उन्हें अपना जाना, उन्हें अपने कांधों पे बिठाया, अपने बेटों को फरामोश कर दिया, मगर नबी के नवासों को फरामोश नहीं किया, उनको आगे रखा। ये है अहले सुन्नत व जमात, और इसकी जीती जाती तस्वीर 14वीं सदी में आला हजरत फाजले बरेलवी कि जिन्होंने अपने अमल के जरिए, अपने कौल के जरिए
یہ بتا دیا کہ اہل بیت کی محبت کے بغیر، اہل بیت کی چاہت کے بغیر اگر شفاعت چاہتے ہو تو اہل بیت کی محبت اور چاہت کے بغیر شفاعت بھی نہیں مل سکتی۔ اب دیکھ لیجئے وہ شعر کہ تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو شفیع، جو میرا غوث ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا۔ حضرت پیران پیر غوث اعظم دستگیر کو سفارش کے لیے اعلی حضرت فاضل بریلوی لائے اور ایک حدیث پاک بھی کوٹ کی، اور اکثر اعلی حضرت کے ماننے والے اس حدیث کو بھول جاتے ہیں۔ سرکار کا فرمان ہے، یہ تو یاد رکھنا چاہیے، مگر اعلی حضرت نے اس کو کوٹ کیا ہے تو اس طور پہ یاد کرنا چاہیے۔ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، لکھتے ہیں، نقل کرتے ہیں فتاوی رضویہ میں اور ایک حدیث پاک کو کہ آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کہ جس نے میری اہل بیت کے حق کو نہیں جانا، یعنی ان کی تعظیم نہیں کی، ان کا ادب نہیں کیا، تو وہ 3 باتوں میں سے ایک ہے۔ اب اس کی تفصیل میں بھی نہیں جاؤں گا کہ وہ 3 باتیں سرکار نے کیا فرمائی۔ پڑھے لکھے آپ لوگ ہیں، آپ کو پتا ہوگا کہ وہ 3 باتیں کیا ہیں، اس لیے ہمیں جو درس دیا گیا ہے، اور یہی جہاں اہل بیت کے تعلق سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، وہیں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہ اجمعین کے تعلق سے بھی آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان علی شان ہے کہ میرے صحابہ کو جب بھی یاد کیا کرو تو ان کی شان کے مطابق یاد کیا کرو، تمہاری زبان سے کوئی ایسا جملہ نہ نکلے کہ وہ گالی ہو، میرے صحابہ کو گالی مت دو۔ تو یقینا اگر ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہے تو ہم نبی کی آل کو بھی نہیں چھوڑیں گے اور نبی کے اصحاب کو بھی نہیں چھوڑیں گے۔ یہ ہمارا عقیدہ، یہ ہماری محبت کا طریقہ ہے، اور آپ کو لکھنے کی پوری اجازت ہے۔ آپ نیکیاں کمائیے صاحب، آپ کو ہم کبھی نہیں روکتے۔ الحمدللہ آپ جتنا لکھتے ہیں وقت پاک کے کرم سے اللہ تعالیٰ اس سے زیادہ ہی منصب اور اس سے زیادہ ہی اللہ تعالیٰ عزت عطا کرتا ہے۔ عزت اور ذلت یہ کسی بندے کے ہاتھ میں نہیں ہے کہ آپ اگر چاہیں تو کسی کو عزت دے دیں، آپ اگر چاہیں تو کسی کو ذلیل کر دیں۔ یہ اللہ جسے چاہے عزت دے اور جسے چاہے ذلت دے۔ یہ تو میں اپنے ناظرین کے لیے جو کبھی کبھی غصے میں آ جاتے ہیں، طیش میں آ جاتے ہیں، اور جا کر کے کسی کی پوسٹ پر جب وہ دیکھتے ہیں کہ یہ بات لکھ دی گئی ہے، سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں یا دفاع کی کوشش کرتے ہیں، تو میں اپنے تمام ناظرین، اپنے تمام فالوور سے کہوں گا کہ اللہ ان کو اپنے حال پہ چھوڑ دیجیے اور آپ اس مسئلے پہ نہ پڑیں۔ ہم الحمدللہ اہل سنت و جماعت ہیں، جیسا کہ میں نے عرض کیا، جس طریقے سے صحابہ کرام سے محبت کرتے ہیں